बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बखैर होंगे, खुश व खुर्रम होंगे। आप सब जानते हैं कि जब से सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें वापस मिलने का फ़ैसला आया है, तब से अब तक इस पर बहुत कुछ कहा और लिखा जा चुका है। आपने बहुत कुछ सुन रखा होगा, पढ़ रखा होगा। हम इसके ना कानूनी पहलुओं पर बात करेंगे, ना आज हम इसके कोई सियासी असरात के हवाले से बात करेंगे। हम बात करेंगे कि इस फैसले से 3 बड़े सवाल क्या पैदा हो रहे हैं। ये इंतहाई अहम सवाल हैं। जब इस फैसले आए हुए 48 घंटे गुजर गए हैं, हमारी सैकड़ों सियासी कारकुनों से बात हुई जो सियासत में, जो इन अमूर में दिलचस्पी रखते हैं, जो सरगर्म सियासी कारकुन हैं, जो पब्लिक से हैं, आवाम से हैं। हमारी उनसे बातचीत हुई। ये सवालात हमने उन्हीं से जो डिस्कशन हुई उससे अखज़ किए हैं। ये कोई मेरे सवाल नहीं है, क्योंकि ना तो मैं कोई कानूनी माहिर हूँ, ना मैं आइनी माहिर हूँ कि मैं उसके फ़ैसले पर सवाल उठा सकूँ। लेकिन दोस्तों और साथियों, आप ये सवालों पर आपने भी गौर करना है और आपने फिर सोचना है और हमें कमेंट्स में बताना भी है, क्या वाकई सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से ये सवाल नहीं पैदा हुए। तो आइए बगैर वक्त ज़ाया किए उन सवालात की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला बड़ा सवाल जो पैदा होता है ना, कि वो जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे फ़ैसले की गलत तशरीह की गई। जो सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 13 जनवरी को फ़ैसला दिया था, जिसमें कहा गया था कि तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान जो बल्ला है वो वापस ले लिया गया। अब जब उसके बाद इलेक्शन हुए, आपको और मुझ समेत सबको पता है कि तहरीक इंसाफ के साथ क्या हुआ। उसके जो मुल्क भर में इंतखाबी उम्मीदवारान थे कौमी और सूबाई असम्बलियों के, उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो आज़ाद अरकान जो है ना डिक्लेयर कर दिया। और उनको फिर जब उनसे इंतखाबी निशान ले लिया गया तो उनको अजीबो गरीब किस्म के आलू, बैंगन, कद्दू, बतख, इस तरह के निशानात जो है ना वो अलाट कर दिए गए। अब यहाँ पे जो सवाल उठाया गया, जो हमारे सामने लोगों ने पूछा कि अगर अब सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि हमारे उस फैसले की गलत तशरीह करके सारा कुछ ये किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, तो उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्शन करके उसको रोका क्यों नहीं। और इंतखाबी निशान जो है बल्ला अगर वापस ले लिया गया था, तो अगर वो बतौर सियासी जमात, जैसा कि अब इलेक्शन कमीशन एक वजाहती बयान में कह रहा है कि हमने तो कभी भी उसको बतौर सियासी जमात जो है ना वो कालादम करार नहीं दिया। वो आज भी रजिस्टर्ड सियासी जमात है, वो कल भी रजिस्टर्ड सियासी जमात थी। जब वो बल्ला वापस लेने सुप्रीम कोर्ट ने ले लिया इंट्रा पार्टी इलेक्शन की वजह से, जो हाई कोर्ट ने, जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया था उसको तौसीक कर दी थी सुप्रीम कोर्ट ने, तो जब ये बल्ला वापस ले लिया गया था तो फिर आज़ाद अरकान को क्यों कहा गया कि आज़ाद अरकान है जो है तहरीक इंसाफ के, या उनको मुतबादल निशान क्यों ना अलॉट किया गया। ये सवाल जो है ये हर जगह हमसे किया गया कि क्यों ना मुतबादल जो है निशान दे के उनको इंतखाबी मैदान में उतरने का मौका दिया गया। अब क्योंकि इससे आपको पता है कि किस तरह के डैमेजेस तहरीक इंसाफ को हुए, इस इंतखाबी जो है अमल जो था उसको हुए। ये एक बड़ा अहम सवाल था जो लोगों ने हमसे पूछा, और हम यही बात अब चीफ जस्टिस साहब से पूछ रहे हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पूछ रहे हैं कि जनाब, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से पूछ रहे हैं कि अगर ये फैसला इस तरह का नहीं था तो आपने आलू, बैंगन, कद्दू जो है उनके इंतखाबी निशान क्यों उनको जारी किए, एक मुश्तरका इंतखाबी निशान जारी क्यों नहीं किया। अब आते हैं ज़रा दूसरे सवाल की तरफ। उसमें फिर कि जनाब चीफ जस्टिस साहब के पास 100 वोटों का इख्तियार होता है। आपको पता है कि यहाँ पे 100 वोटों की एक तारीख है, वो भरी पड़ी है। वो इफ्तिखार चौधरी से लेके जब जुडिशल एक्टिविज़म आया, उसके बाद जितने जज आए हैं, जस्टिस साकिब निसार हो गए और बाकी, हर वो चीज़ पर 100 वोटों लेते थे। ठीक है, मौजूदा चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने इतने 100 वोटों एक्शंस नहीं लिए, क्योंकि हम भी समझते हैं कि हर बात पे 100 वोटों लेना और उस पर फिर फैसला जारी कर देना ये कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आपका नज़र से अपील का हक जो है वो तो फिर मिलता ही नहीं है किसी को। तो यहाँ पे ये ऐसा मामला था जिसमें लोगों ने हमसे पूछा कि जनाब चीफ जस्टिस साहब अगर अब कह रहे हैं कि हमारे फैसले की गलत तशरीह की गई है, ये तो होना ही, हमने तो कहा ही नहीं था ये।
تو جب یہ کہا نہیں تھا تو لوگوں نے یہ پوچھا کہ 13 جنوری سے لے کر 8 فروری کے درمیان جو وقفہ تھا، کیا چیف جسٹس صاحب اس وقفے میں سوئے ہوئے تھے؟ کیا انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے فیصلے کو جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کس نقطہ نظر سے دیکھ رہا ہے، اس فیصلے کی امپلیمنٹیشن کیا ہو رہی ہے، اور پھر اس کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن کے بعد جو سوالات اٹھ رہے ہیں، جس طرح انتخابی نشان میں ایک مخصوص جماعت کو دور کیا گیا، ان کے امیدواروں کے راستے میں روڑے اٹکائے گئے، ان کو انتخابی نشان سے محروم کیا گیا، ان میں جو ایک پورا سسٹم ہوتا ہے ایک جماعت کے انتخاب لڑنے کا، اس کو بریک کر دیا گیا۔ تو یہ کیا چیف جسٹس صاحب اس وقت سو موٹو نہیں لے سکتے تھے؟ یہ لوگوں نے ہم سے پوچھا، جو آج ہم چیف جسٹس صاحب تک پہنچا رہے ہیں اور آنریبل چیف جسٹس صاحب سے پوچھ رہے ہیں کہ جناب والا آپ نے پھر بر وقت سو موٹو لے کے اس اپنے فیصلے کے بارے میں کیوں نہیں سپریم اس کو جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آگاہ کیا کہ جناب ہم نے تو یہ فیصلے نہیں دیا، اب آپ اس طرح کا سلوک ایک جماعت کے ساتھ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جو اب نشستیں واپس کرنے کے بعد جو فیصلے میں انہوں نے لکھا کہ جناب یہ سارا کچھ جو ہوا۔ اچھا، اب اس کے بعد آگے چلتے ہیں کہ جناب یہ جو تیسرا سوال تھا وہ تھا جناب چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان جو ہے سکندر سلطان راجہ صاحب اور ان کے ساتھی جو ہیں ممبر جو ہیں الیکشن کمیشن کے، ان کی اہلیت پر، کہ کیا وہ اہل ہی نہیں تھے کہ وہ سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کو صحیح تناظر میں سمجھ سکتے اور پھر اس فیصلے کی روح کے مطابق عمل کرتے؟ یا پھر دوسرا پہلو جو ہم سے پوچھا گیا کہ اگر وہ اہل تھے تو کیا وہ بددیانت تھے یا وہ باعث تھے کہ انہوں نے تحریک انصاف کی دشمنی میں یا کسی کی جو ہے وہ دباؤ میں اس طرح کے کام کیے، اس طرح کے فیصلے کیے، یا سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو اس طرح استعمال کیا کہ ایک مقبول سیاسی جماعت جو تھی اس کو اقتدار سے باہر رکھنا ہی ان کا مقصود تھا، مطلوب تھا ان کو، اور اس کے لیے انہوں نے ہر وہ حربہ، ہر وہ کام کیا جس سے تحریک انصاف کا ووٹر جو ہے وہ اس کی دل شکنی ہو سکتی تھی یا اس کو جو ہے ووٹ کم پڑ سکتے تھے تحریک انصاف کو۔ تو یہ وہ سوالات تھے جو ہر فورم پر، ہر جگہ پہ پڑھے لکھے طبقے سے، ایک عام آدمی سے، پاکستان کی عوام سے یہ سوالات ہماری طرف اچھالے گئے، ہماری طرف اٹھائے گئے، جو ہم نے منو ان جو ہے وہ جناب چیف جسٹس صاحب کے گوش گزار کر رہے ہیں، اپنے پبلک کو بھی بتا رہے ہیں، اپنے باگر سیاسی اشرافیہ کو، سیاسی کلاس کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں یہ وہ سوال ہیں جو سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد عوام سوچ رہی ہے کہ کیا ایک سیاسی جماعت کو اقتدار سے محروم رکھنا یا پھر نئے لاڈلوں یا من پسند افراد کو اقتدار تک پہنچانے کے لیے راستہ صاف کرنا مقصود جو مطلوب تھا جناب۔ یہ وہ سوالات ہیں جو کل سے ہمارے پاس آئے اور آج ہم نے اپنے اس ویڈیو میں جو ہے وہ متعلقہ اتھارٹی تک پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ جناب ان سوالوں کے جواب جو ہیں وہ بھی سامنے ضرور آنے چاہیے کہ آخر ایک ایسا الیکشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر یا اس کے کندھے پر رکھ کر، بندوق رکھ کر کیوں کرایا گیا، جس نے ہماری دنیا میں رہی صحیح ساکھ جو تھی وہ بھی برباد کر دی اور ہماری جمہوریت پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان جو ہے وہ لگا دیا۔ تو دوستوں اور ساتھیوں، اگر یہ سوال جو ہیں ہم نے لوگوں سے مل کر اخذ کیے، ان کی باتوں سے اخذ کیے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سوالات درست ہیں یا یہ سوالات غلط ہیں، انویلڈ ہیں، تو آپ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہم آپ کے کامنٹس پڑھ کر، آپ کی رائے اور تجزیے جان کر اس سمت میں مزید آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم نئی گزارشات، نئی چیزیں جو ہے نا وہ پیش کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔